फ्रेंड्स अस्सलाम वालेकुम। आज हम पढ़ने जा रहे हैं ब्रीदिंग क्लास 7th का है, जहाँ साइंस टॉपिक है। बच्चों, रेस्पिरेशन में हमने थोड़ा टच किया था। ब्रीदिंग रेस्पिरेशन का एक पार्ट है। आज हम ब्रीदिंग को एक्सप्लेन करने की कोशिश करेंगे, ब्रीदिंग को इलाबरेट करने की कोशिश करेंगे। बच्चों, ब्रीदिंग को समझने के लिए हमें एक सिंपल एक्टिविटी करनी है, लेकिन इस एक्टिविटी के दौरान एहतियात बरतना ज़रूरी है। बच्चों, कुछ देर के लिए हम अपने मुंह और नाक को बंद करने की कोशिश करेंगे। कुछ देर के लिए हमें देखना है कि कितनी देर तक हम ऐसे कर सकते हैं, कितने टाइम पीरियड तक हम अपने इस ब्रीथ को होल्ड कर सकते हैं। एहतियात बरतने की ज़रूरत है। कुछ लम्हे के बाद हमें ये महसूस होगा कि हमसे और बर्दाश्त नहीं होगा। हम अपने हाथ मुंह और नाक से उठाएंगे, फिर सांस लेने की कोशिश करेंगे। बच्चों, इस तरह हमें समझ आया कि हम ज़्यादा देर तक सर्वाइव नहीं कर सकते विदाउट ब्रीदिंग। सांस लेने के बगैर हम ज़्यादा देर तक ज़िंदा नहीं रह सकते। बच्चों, ये ब्रीदिंग क्या है? ब्रीदिंग मीन्स टेकिंग इन एयर रिच इन ऑक्सीजन। जैसा कि पहले भी मैंने कहा आपसे, ब्रीदिंग मीन्स टेकिंग इन एयर rich in oxygen and giving out air rich in carbon dioxide। अंदर सांस लेना, हवा लेना जिसमें ऑक्सीजन की मिकदार ज़्यादा हो, बाहर सांस छोड़ना जिसमें कार्बन डाइऑक्साइड की मिकदार ज़्यादा हो। ये स्पेशलाइज्ड ऑर्गन्स से, आज़ाई जिस्म से होता है, जिन्हें हम रेस्पिरेटरी ऑर्गन्स कहते हैं। जैसे कि हमने देखा नाक। डियर स्टूडेंट्स, ये अंदर लेना, ऑक्सीजन अंदर लेना, द टेकिंग इन ऑफ एयर रिच इन ऑक्सीजन इनटू द बॉडी इज कॉल्ड इनहेलेशन। इस ऑक्सीजन को अंदर लेना, ये एयर जिसमें ज़्यादा ऑक्सीजन की मिकदार हो, ये अंदर लेना, इस प्रोसेस को हम इनहेलेशन कहते हैं। और ये कार्बन डाइऑक्साइड वापस छोड़ना बॉडी से, this process of giving out of air rich in carbon dioxide, it is called exhalation। तो ब्रीदिंग के दो पार्ट्स हैं, इनहेलेशन और एक्सहेलेशन। ये ब्रीदिंग जो है डियर स्टूडेंट्स, ये एक कंटिन्यूअस प्रोसेस है। इट इज़ ए कंटिन्यूअस प्रोसेस। ये हर वक्त चलती रहती है, चाहे हम काम कर रहे हैं या हम रेस्ट में हैं। इंसान जब तक ज़िंदा है तब तक ये प्रोसेस चलती रहती है। ये प्रोसेस बंद होगी तो इंसान डेथ होगी। डियर स्टूडेंट्स, अब देखना है कि कितनी बार एक इंसान 1 मिनट में ब्रीद लेता है। हाउ मनी टाइम्स ए पर्सन ब्रीथ्स इन ए मिनट इज टर्म्ड एज ब्रीदिंग रेट। वो ब्रीदिंग रेट हम देखते हैं कितनी बार एक इंसान 1 मिनट में ब्रीद करता है, सांस अंदर लेता है और फिर वापस छोड़ता है। इसे हम कहते हैं ब्रीदिंग रेट। जो ही हम ब्रीदिंग करते हैं, इनहेलेशन और एक्सहेलेशन साथ साथ चलते हैं। हम अंदर लेते हैं सांस, फिर वापस छोड़ते हैं, फिर अंदर लेते हैं, फिर वापस छोड़ते हैं। वो ये प्रोसेस अल्टरनेटली टेक्स प्लेस। एक ब्रीद हम किसको कहते हैं? एक ब्रीद मीन्स वन ब्रीद। अ ब्रीद मीन्स वन इनहेलेशन एंड वन एक्सहेलेशन। एक सांस, जैसे हम कहेंगे ات ونس کٲشِر پٲٹھۍ اکھ شاہ کھالُن تہٕ اکھ شاہ والُن، یورٕ آکسیجن نیُن اور واپس تراوُن، یہ گوٚو اکھ برید۔ کیا ہم یہ جاننے کی کوشش کریں گے کہ بریدنگ ریٹ پھر ہے کیا ہر وقت یہ بریدنگ ریٹ سیم رہتی ہے یا یہ چینج ہوتی رہتی ہے؟ اس کے لیے ہم سمپل ایکٹیویٹی کر سکتے ہیں۔ بچوں، جب ہم کبھی کبھار بیٹھے ہوئے ہوتے ہیں، ریسٹ میں ہوتے ہیں، ہم کوشش کریں گے یہ بریدنگ ریٹ کاؤنٹ کرنے کی۔ اس وقت ہم برید ان اور برید آؤٹ نارملی کرتے ہیں۔ ہم دیکھیں گے، یہ ٹائم کاؤنٹ کریں گے کتنی بار ہم 1 منٹ میں اندر سانس لیتے ہیں، کتنی بار واپس چھوڑتے ہیں۔
اس کو ہم ریکارڈ کرنے کی کوشش کریں گے. اس کے بعد اب ہم کوئی بھاری بھرکم کام کرنے کی کوشش کریں، ایکسرسائز کرنے کی کوشش کریں گے، اس وقت بھی ہم ٹائم کے ساتھ ساتھ یہ نوٹ کرنے کی کوشش کریں کتنی بار ہم اندر سانس لیتے ہیں، کتنی بار ہم واپس سانس چھوڑتے ہیں. جب ہم دیکھیں گے ڈیورنگ ہیوی ایکسرسائز ہم زیادہ بار ہم جو بریدنگ ریٹ ہماری ہے ڈیورنگ ایکسرسائز یہ بڑھ جاتی ہے. اس وقت ہم زیادہ سانس لیتے ہیں، زیادہ بار سانس لیتے ہیں اور زیادہ بار سانس چھوڑتے ہیں. اگر ہم ایوریج کے طور پر دیکھیں گے، آن این ایوریج ایک ایڈلٹ ہیومن بینگ جب ریسٹ میں ہوتا ہے اس وقت وہ 15 سے 18 بار فرام 15 to 18 ٹائمز ایک منٹ میں بریتھ کرتا ہے. 15 to 18 ٹائمز اے منٹ. جب انسان ایک ریسٹ میں ہوتا ہے بریدز ان اینڈ آؤٹ 18 ٹائمز اے منٹ. لیکن جب ہم کوئی بھاری بھرکم کام کرتے ہیں، ہیوی ایکسرسائز کرتے ہیں، بریدنگ ریٹ انکریز ہوتی ہے اپ ٹو 25 ٹائمز اے منٹ. 25 ٹائمز اے منٹ. جب ہم کوئی بھاری کام کرتے ہیں، ہیوی ایکسرسائز کرتے ہیں، اس وقت بریدنگ ریٹ بڑھ جاتی ہے. کم سے کم 25 بار ہم ایک منٹ میں سانس اندر لیتے ہیں اور واپس چھوڑتے ہیں. اس وقت جب ہم ایکسرسائز کرتے ہوتے ہیں اس وقت ہم بریدھ فاسٹ نہیں کرتے، بلکہ اتنا ہی نہیں کرتے بلکہ ہم لمبی سانسیں لیتے ہیں. لمبی سانس لینے سے کیا ہوتا ہے، ہم زیادہ انہیل آکسیجن کرتے ہیں کیونکہ ہماری باڈی کو اس وقت انرجی کی زیادہ ضرورت ہوتی ہے. انرجی زیادہ ضرورت ہونے کا مقصد کہ زیادہ فوڈ بریک ڈاؤن جلدی ہونا چاہیے، اس لیے ہم زیادہ آکسیجن لیتے ہیں. آکسیجن زیادہ لینے سے اور فوڈ زیادہ جلدی بریک ڈاؤن ہوگا. زیادہ فوڈ بریک ڈاؤن ہونے کی وجہ سے زیادہ انرجی ریلیز ہوگی، ہماری باڈی کو انرجی سپلائی ملے گی. اس لیے ہم ہیوی ایکسرسائز میں ہماری بریدنگ ریٹ بڑھ جاتی ہے. اس سے آگے ہم دیکھیں کہ ہم یہ بریتھ کیسے کرتے ہیں، اس بریدنگ میں کون کون سے آرگنز انوالو ہیں، یہ ہم اگلے ٹاپک میں دیکھیں گے انشاءاللہ.